अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इस वीडियो में हम जानेंगे कौन सी नमाज की कितनी रकतें होती हैं और कितनी रकतें पढ़ना ज़रूरी हैं और कितनी रकतें ना भी पढ़ी तो कोई मसला नहीं है। फ़जर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, जुमा तमाम नमाज़ों के बारे में मुकम्मल डिटेल के साथ बताऊंगा। वीडियो को मुकम्मल आखिर तक देखिएगा। सबसे पहले फ़जर की नमाज़ का सुनें। फ़जर की नमाज़ में 4 रकतें होती हैं, 2 सुन्नतें और 2 फ़र्ज़। 2 सुन्नतें ये मुअक्कदा हैं, इनको नहीं छोड़ना, इनको पढ़ना है और लाजमी पढ़ना है। और 2 फ़र्ज़ हैं, उनको भी लाजमी तौर पर पढ़ना है, उनको नहीं छोड़ सकते। यानी ये 4 रकतें, 2 सुन्नतें मुअक्कदा हैं और 2 फ़र्ज़ हैं, ये 4 रकतें लाजमी पढ़नी हैं, इनको नहीं छोड़ना। हम मर्द अगर जमात के साथ जैसे नमाज अदा करते हैं तो ऐसी सूरत में अगर वो मस्जिद में जाते हैं और जमात खड़ी है, अब अगर उनको पता है कि मैं सुन्नतें पढ़कर जमात के साथ शामिल हो जाऊंगा तो वो 2 सुन्नतें पढ़ लें और फिर जमात के साथ शामिल हो जाए। और अगर ऐसा मामला हो कि जमात खड़ी है और उसको पता है कि इमाम जल्दी नमाज़ पढ़ाता है, लंबी किरात नहीं करता, मैं सुन्नतें पढ़ने लगूंगा तो इमाम सलाम फेर के 2 फ़र्ज़ मुकम्मल कर देगा, तो ऐसी सूरत में फिर वो सुन्नतों को छोड़ दे और फ़र्ज़ों की जमात में शामिल हो जाए। और फिर बाद में अगर सुन्नतें पढ़ना चाहे तो सूरज निकलने के 20 मिनट बाद वो 2 सुन्नतें पहले वाली पढ़ना चाहे तो पढ़ ले, वरना फिर इशराक व चाश के नवाफिल अदा कर ले। यानी कि फ़जर के फ़र्ज़ों के बाद पहले वाली 2 सुन्नतें नहीं पढ़ सकते। तो 4 रकतें फ़जर की हो गई। इस तरह ज़ोहर की नमाज़ में आ जाएं। ज़ोहर की पहले 4 सुन्नतें होती हैं मुअक्कदा, ये भी इनको भी लाजमी तौर पर पढ़ना है। उसके बाद 4 फ़र्ज़ होते हैं ज़ोहर के, उनको भी लाजमी तौर पर पढ़ना ही पढ़ना है। उसके बाद फिर 2 सुन्नतें होती हैं, ये भी मुअक्कदा हैं, इनको भी लाजमी तौर पर पढ़ना है। उसके बाद 2 नफल हैं, उनको अगर पढ़ेंगे तो सवाब है, वो बाकायदा तौर पर ज़ोहर की नमाज का हिस्सा नहीं है। उनको पढ़ेंगे तो सवाब मिलेगा, अगर नहीं पढ़ते तो कोई गुनाह नहीं है। हाँ, ज़ोहर की पहले वाली 4 सुन्नतें अगर किसी की छूट जाती हैं, जैसे मर्द मस्जिद में जमात के साथ नमाज़ पढ़ते हैं तो पहले वाली 4 सुन्नतें उन्होंने जमात से पहले नहीं पढ़ी, जमात के साथ आकर शामिल हो गए। अब बाद में वो इस तरह पढ़ेंगे कि 4 फ़र्ज़ इमाम के साथ पढ़ लिए, उसके बाद फिर बाद वाली 2 सुन्नतें पढ़ लें और फिर उसके बाद पहले वाली 4 सुन्नतें जो रह गई थी अब वो पढ़ लें। इस तरह पढ़ सकते हैं। और औरतें चूँकि जैसे घर में नमाज़ अदा करती हैं तो पहले 4 सुन्नतें पढ़ें, फिर 4 फ़र्ज़ पढ़ें, फिर 2 सुन्नतें पढ़ लें, उसके बाद फिर 2 नफल पढ़ना चाहें तो पढ़ लें, अगर नहीं पढ़ते तो गुनाहगार नहीं होंगे। उसके बाद आ गई असर की नमाज की बारी। असर की नमाज में 4 सुन्नतें होती हैं। पहले गैर मुअक्कदा, इनको सुन्नतें बोलते हैं। ये गैर मुअक्कदा सुन्नतें होती हैं, इनको पढ़ना चाहिए, सवाब इनका बहुत ज़्यादा है, जानबूझकर इनको न छोड़ें, अगर छोड़ेंगे तो सवाब से महरूम हो जाएंगे, तो इनको अदा करना चाहिए। लेकिन अगर किसी ने असर की पहली 4 सुन्नतें नहीं पढ़ी तो वो गुनाहगार नहीं होगा। यूँ समझ लें कि है तो गैर मुअक्कदा, नफलों के हुक्म में है, लेकिन सवाब इनका बहुत ज़्यादा है, पढ़ेंगे तो सवाब बहुत ज़्यादा मिलेगा। और अगर किसी ने नहीं पढ़ी या कोई ना पढ़ पाया तो वो गुनाहगार नहीं होगा, लेकिन नहीं छोड़नी चाहिए, पढ़ लेनी चाहिए ताकि सवाब हासिल हो सके। उसके बाद असर के 4 फ़र्ज़ हैं जो लाजमी तौर पर पढ़ने ही पढ़ने हैं। हाँ, असर की पहली 4 सुन्नतें अगर किसी की छूट गई हैं, रह गई हैं, तो अब वो 4 फ़र्ज़ों के बाद इनको नहीं पढ़ेगा, ठीक है। उसके बाद आ गई मगरिब की नमाज़। मगरिब की नमाज़ में 3 फ़र्ज़ होते हैं पहले जो लाजमी तौर पर पढ़ने ही पढ़ने। उसके बाद फिर 2 सुन्नतें होती हैं जो पढ़नी हैं, उनको नहीं छोड़ना, ये 2 सुन्नतें मुअक्कदा हैं। उसके बाद 2 नफल अगर पढ़ना चाहें तो पढ़ लें, अगर कोई नहीं पढ़ेगा तो गुनाहगार नहीं होगा। यानी ये बाकायदा तौर पर 2 नफल नमाज का हिस्सा नहीं है, कोई पढ़ेगा तो सवाब मिलेगा, अगर नहीं पढ़ेगा तो गुनाहगार नहीं होगा। उसके बाद आ गई नमाज असल, जो मेन नमाज थी वो इशा की, जिसमें रकतें बहुत ज़्यादा हैं और इसमें बाज़ लोगों का जैसे इख्तिलाफ बोलते हैं कि जी 9 रकतें हैं, बाज़ बोलते हैं सिर्फ फ़र्ज़ पढ़ लो तो काफ़ी है, बाज़ बोलते हैं नहीं जी इस तरह है, ये फ़लाँ रकतें हैं, 17 रकतें हैं, इस तरह हैं। तो ये तवज्जो के साथ सुन लीजिएगा, डिटेल के साथ इसको, कि पहले 4 सुन्नतें हैं इशा की गैर मुअक्कदा, जिस तरह मैंने असर की बताई गैर मुअक्कदा कि उनको पढ़ेंगे तो सवाब बहुत ज़्यादा मिलेगा। इसी तरह इशा की पहली 4 सुन्नतें गैर मुअक्कदा हैं, अगर पढ़ेंगे तो सवाब उनका बहुत ज़्यादा है। लेकिन अगर कोई छोड़ देता है, किसी से छूट गई हैं, वो नहीं पढ़ पाया या उसने नहीं पढ़ी तो वो गुनाहगार नहीं होगा। 4 सुन्नतें हो गई ये गैर मुअक्कदा। उसके बाद आगे इशा के 4 फ़र्ज़ जो लाजमी तौर पर पढ़ने ही पढ़ने। उसके बाद फिर 2 सुन्नतें हैं, ये मुअक्कदा हैं, इनको भी पढ़ना है, इनको नहीं छोड़ना। उसके बाद फिर 2 नफल अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, अगर कोई नहीं पढ़ता तो वो गुनाहगार नहीं होगा, ठीक है। ये बाकायदा तौर पर नमाज का हिस्सा नहीं है, पढ़ना चाहें तो पढ़ेंगे तो सवाब बहुत मिलेगा, लेकिन अगर नहीं पढ़ते तो गुनाह नहीं होगा और सवाब भी नहीं मिलेगा। उसके बाद बारी आ गई 3 वितरों की। अब वितर जो हैं उनको भी लाजमी तौर पर पढ़ना ही पढ़ना है, वितर की नमाज वाजिब है। यानी यूँ समझ लें कि अगर 4 फ़र्ज़ नहीं पढ़े तब भी गुनाह है, 3 वितर नहीं पढ़े तब भी गुनाह है।
بعض لوگ اس کو بولتے ہیں نا یہ سنت نماز ہے، یہ نفلی نماز ہے، یہ نفلی نماز نہیں ہے، یہ واجب کے حکم میں واجب، بلکہ واجب ہے، حکم کیا واجب ہے، اس کو لازمی طور پر پڑھنا ہے۔ اگر کسی کی عشاء کی نماز قضا ہو جاتی ہے تو وہ 4 فرضوں کی قضا بھی کرے گا، 3 وطروں کی قضا بھی کرے گا، یعنی کہ 3 وطر بھی لازمی طور پر پڑھنے ہی پڑھنے ہیں، ان کو نہیں چھوڑنا، بالکل نہیں چھوڑنا، لازمی طور پر پڑھنے۔ اس کے بعد اگر 2 نفل آپ پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں، اگر کوئی نہیں پڑھتا تو وہ گناہگار نہیں ہوگا، یہ بھی باقاعدہ طور پر نماز کا حصہ نہیں ہے۔ اس کے بعد باری آ گئی جمعہ کی۔ اچھا، جمعہ کی جو نماز ہے اس میں پہلے 4 سنتیں ہوتی ہیں جمعہ کی، یہ مؤکدہ ہیں۔ اس میں یہ بات بھی یاد رکھیں، بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پہلے والی 4 سنتیں شاید ظہر کی ہیں، پھر 2 فرض جمعے کے ہیں، پھر 4 فرض اس کے ظہر کے ہیں، پھر 2 سنتیں ظہر کی ہیں۔ یہ بالکل غلط ہے۔ یہ بات توجہ کے ساتھ سن لیں اور سمجھ لیں اور یاد رکھ لیں کہ جمعہ والے دن جس نے جمعہ پڑھنا ہے اس نے ساری رکعتیں جمعہ کی ہی ادا کرنی ہیں۔ جمعہ والے دن جمعہ کی نماز ہی ظہر کی نماز کی جگہ پر ہے، یعنی یوں سمجھ لیں کہ جمعہ والے دن ظہر کی نماز نہیں ہے، جس نے جمعہ پڑھنا ہے اس نے ساری رکعتیں جمعے کی ہی پڑھنی ہیں۔ ہاں، جو جمعہ نہیں پڑھے گا، جیسے عورتیں گھر میں نماز پڑھیں گی تو وہ روٹین کے مطابق ظہر ہی پڑھیں گی، اور جس بندے کو جمعہ کی جماعت نہیں مل سکی تو اب پھر وہ ظہر کی نماز پڑھے گا روٹین کے مطابق، پھر وہ اکیلا علیحدہ اپنا جمعہ نہیں پڑھ سکتا۔ تو 4 سنتیں پہلے مؤکدہ ہیں یہ جمعے کی، اس کے بعد پھر 2 فرض امام کے ساتھ جمعے کے، یعنی پہلے والی 4 سنتیں بھی نہیں چھوڑنی، 2 فرض بھی لازمی طور پر چونکہ پڑھنے ہی پڑھنے، وہ تو جماعت کے ساتھ مین ہے وہ تو۔ اس کے بعد پھر 4 سنتیں ہیں وہ بھی مؤکدہ ہیں اور وہ جمعے کی ہیں، ان کو بھی نہیں چھوڑنا۔ اس کے بعد پھر 2 سنتیں ہیں جمعے کی، ان کو بھی پڑھنا ہے، ان کو نہیں چھوڑنا۔ اس کے بعد پھر 2 نفل اگر آپ پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں، اگر نہیں پڑھتے تو اس میں گناہ نہیں ہوگا، وہ بھی باقاعدہ طور پر نماز کا حصہ نہیں ہے۔ اس میں یہ بات بھی یاد رکھیں کہ بعض لوگ صرف پورے ٹائم پہ مسجد میں جاتے ہیں، جب فرضوں کا ٹائم ہوتا ہے، جب جماعت کھڑی ہونے والی ہوتی ہے یا جماعت کھڑی ہو چکی ہوتی ہے، صرف 2 فرض پڑھتے ہیں، پہلی والی سنتی بھی نہیں پڑھتے، بعد والی بھی نہیں پڑھتے، اور 2 فرض پڑھ کے مسجد سے باہر آ جاتے ہیں۔ یہ بات یاد رکھیں، وہ 2 فرض تو ان کے ہو جائیں گے جو انہوں نے پڑھ لیے، لیکن پہلے والی سنتیں جو جان بوجھ کے چھوڑ دیں، بعد والی سنتیں جان بوجھ کے چھوڑ دیں، تو اس وجہ سے اگر کوئی روٹین بناتا ہے اس طرح بار بار چھوڑنے کی تو گناہ ہوگا، ناقص نماز ہوگی اس کی۔ 2 فرض تو ہو گئے، لیکن جو سنتیں تھیں پہلے والی اور بعد والی وہ نہیں پڑھی، اس اعتبار سے بول رہا ہوں کہ ناقص ہوگی، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ پہلے والی سنتیں بھی پڑھیں آپ، بعد والی بھی پڑھیں، 4 جو ہیں وہ بھی، اور جو 2 ہیں وہ بھی بعد والی ادا کریں۔ تو سنتیں پڑھنی ہیں، لازمی طور پر پڑھا کریں، ان کو نہ چھوڑا کریں سنتوں کو۔ اور اس میں یہ بات بھی یاد رکھیں، اگر کسی کی پہلے والی 4 سنتیں رہ گئی ہیں، پہلے والی 4 سنتیں اگر کسی کی چھوٹ گئی ہیں، تو اب اگر وہ ڈائریکٹ آ کے 2 فرضوں میں امام کے ساتھ ملا ہے تو اب وہ بعد میں پہلے والی 4 سنتیں پڑھ لیں۔ 2 فرض امام کے ساتھ پڑھ لیے، اس کے بعد پھر 4 سنتیں پڑھیں، پھر اس کے بعد 2 سنتیں پڑھیں، اس کے بعد پھر پہلے والی 4 سنتیں پڑھ لیں جو پہلے اس نے پڑھنی تھی۔ تو اس طرح مکمل پڑھے تو جمعہ والے دن بھی مکمل نماز ادا کیا کریں۔ اور عورتوں کے بارے میں جمعہ کا میں بتا چکا کہ وہ گھر میں رہیں گی اور گھر میں رہ کر روٹین کے مطابق ظہر کی نماز پڑھیں گی۔ عورتوں پر جمعہ کی نماز پڑھنا شریعت نے، اسلام نے فرض ہی نہیں کیا، وہ گھروں میں رہ کر روٹین کے مطابق ظہر کی نماز پڑھیں گی۔ باقی جتنی بھی نمازیں ہیں، نمازوں کا پریکٹیکل طریقہ، تمام نمازوں کا، فجر کی نماز ہو، وہ ظہر کی ہو، عصر کی ہو، مغرب کی ہو، عشاء کی ہو، وطر ہو، سجدہ صاحب ہو، جمعہ ہو، کوئی بھی نماز ہو، تمام نمازوں پر میں ڈیٹیل کے ساتھ ویڈیوز بنا کے اپلوڈ کر چکا ہوں۔ آپ چینل وزٹ کر کے تمام ویڈیوز تسلی کے ساتھ ایسے انداز میں بیان کیا گیا ہے، اس کا طریقہ بتایا گیا ہے کہ ایک عام سے عام بندہ جو بالکل ان پڑھ ہو، جو ایک دن بھی سکول نہیں گیا، اس کو بھی دیکھنے سے آسانی کے ساتھ سمجھ آ جائے گی۔ تو آپ ان ویڈیوز کو دیکھ کے توجہ کے ساتھ طریقے کو سمجھیں، نماز اس کے مطابق ادا کریں۔ اور جس کو نماز نہیں آتی، نیچے نمبر آپ کو نظر آ رہا ہوگا، آپ واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں، نماز آپ کو انشاءاللہ یاد کروا دی جائے گی۔ اور آپ میں سے جو بھی آن لائن قرآن پڑھنا چاہتا ہو، ترجمہ پڑھنا چاہتا ہو، تفسیر پڑھنا چاہتا ہو، حدیث پڑھنا چاہتا ہو، یا کلاس لے کر مسائل سیکھنا چاہتا ہو، تو وہ اس نمبر پر واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو جس کو اچھی لگے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پر پریس کر دیں تاکہ جو بھی دینی مسائل پر ویڈیو اپلوڈ ہو اس کو نوٹیفیکیشن آپ کو مل جایا کرے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔